अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अपडेट करेंगे आपको। आज जो सदर साहब का मामला था उसके हवाले से सदर साहब ने क्या फैसला किया है। बहुत दबाव उन पर था और खबरें तो ये चला भी दी गई थी कि जनाब इस्तीफा लिख दिया गया और वो बस इस्तीफा देने वाले हैं। तो क्या वाकई सदर साहब रिजाइन कर गए हैं, हिम्मत हार गए हैं? इस पर आपको अपडेट करेंगे और उसके साथ साथ आपको बताएंगे कि इस मामले में अब आगे पेशरफ्त क्या होने जा रही है, मजीद क्या हकाइक सामने आए हैं। इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि कप्तान के साथी किन मुश्किलात का शिकार हैं और कौन कौन कैसे कैसे वफा निभा रहा है, आपके सामने रखेंगे। बात करेंगे ईमान मजारी साहिबा की भी, जो कि भूख हड़ताल पर चली गई हैं। डॉक्टर श्री मजारी साहिबा की साहबजादी और उनकी तरफ से इस पर एक वीडियो बयान भी आया है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर भी किया करें। तो सबसे पहले जरा बात हो जाए सदर आरिफ अलवी साहब की, जिनकी ट्वीट के बाद से एक भौंचाल आया हुआ है और काफी चीजें जो हैं वो पाकिस्तान की खुलकर अब सामने आ चुकी हैं। पहले भी आ रही थी, खैर कोई नई बात नहीं है, लेकिन मजीद काफी चीजें आपको अब बिल्कुल वाज़े नजर आ रही हैं। वो तमाम मुनाफिक लोग, वो किरदार मुनाफिक जो कि आपको सिविल सुप्रीमेसी का दावा करते नजर आते हैं, जमहूरियत के चैंपियन नजर आते हैं, उनके क्या किरदार रहे हैं इस मौके के ऊपर, वो आप एनालाइज कर सकते हैं। और ये भी आप देख सकते हैं कि किस तरह ऐवान सदर में बैठे हुए अमले को भी कंट्रोल किया जा सकता है और किसकी मर्जी और मंशा के मुताबिक वो अमला जो है वो काम कर रहा है, जबकि सदर के अहकामात की अगर वो तामील नहीं कर रहा, जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा आईनी ओहदा है, तो फिर उसके बाद क्या इस मुमलिकत खुदादाद में बाकी रह जाता है। अब इसमें एक तो पहले आपको मैं ये बता दूं कि सदर आरिफ अलवी साहब ने बड़ा दो टोक और क्लियर बता दिया है कि वो इस्तीफा नहीं दे रहे और ना ही कोई क्वेश्चन है उनके इस्तीफे का। बिल्कुल वो इस पर क्लियर है, कोई उनकी इस पर थॉट भी नहीं है, इवन इस्तीफा तो वो नहीं दे रहे। और जो आईन पाकिस्तान है वो उनको इस बात की इजाजत भी देता है कि अगर सितंबर तक वो अपनी जो ओहदे की मियाद है वो पूरी कर लेते हैं, मिड ऑफ सितंबर उन्होंने तकरीबन उनकी मुद्दत खत्म हो रही है, तो उसके बाद भी अगले सदर के इंतखाब तक वो कंटिन्यू कर सकते हैं। वो बहरहाल एक आगे का मामला है कि क्या वो ऐसा कर पाएंगे या नहीं, या उनसे इस्तीफा ले लिया जाएगा दबाव मजीद बढ़ाकर, या फिर वो खुद ही समझते हैं कि इन हालात में उनके लिए काम करना मुमकिन नहीं है, तो वो खुद यहाँ से जाना चाहेंगे। क्योंकि कुछ सहाफ़ी ये खबरें पिछले दिनों देना शुरू हो चुके थे ऑलरेडी कि अब चूंकि निगरान वजीर आजम भी नवाज शरीफ साहब की मर्जी के नहीं आए हैं, निगरान वजीर खजाना भी नवाज शरीफ साहब और सियासी जमातों की मर्जी के नहीं आए हैं, और भी जो मामलात हैं उनमें कोई ज्यादा खातिर खा उन लोगों की तसल्ली नहीं हुई है, और जो नवाज शरीफ साहब के केसेस हैं उनके मामलात में भी अभी मामलात उस तरह से क्लैरिटी में नहीं आए हैं, तो वो कुछ बड़े मियाँ नाराज भी हैं और परेशान भी हैं। तो उसके बाद अब उनकी तरफ से ये डिमांड्स भी हैं कि जनाब ठीक है, फिर अगर हमारा कोई बंदा इस सारे सेटअप में नहीं है जब तक कि अगले इलेक्शन नहीं हो रहे, तो फिर पीटीआई का भी कोई बंदा इस सेटअप का हिस्सा नहीं होना चाहिए और हर सूरत आरिफ अलवी को भी ऐवान सदर से रुखसत होना चाहिए। तो अब पूरी उनकी तरफ से एक कोशिश है कि सदर आरिफ अलवी साहब को ऐवान सदर से रुखसत कर दिया जाए, लेकिन उसके लिए आइन बड़ा वाज़े है। सदर को भेजने के लिए या तो आपको उनके खिलाफ मुआखजे की तहरीक लानी पड़ती है, और वो सिर्फ हो सकता है उस वक्त जब कि पार्लियामेंट पूरी मौजूद हो, और फिर उसमें आप 2/3 मेजॉरिटी के बाद ही सदर साहब को रिमूव कर सकते हैं। तो एक तो इसका ये तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि सदर साहब खुद रिजाइन कर दें अगर किसी वजह से। इसके अलावा तो कोई तरीका है नहीं कि जिसके तहत आप सदर को हटा सकें, और आप यकीन मानिए कि अगर इसके अलावा कोई और तरीका मौजूद होता तो वो अब तक उसके ऊपर अमल हो चुका होता। और सदर साहब को बिल्कुल भी, जिन्होंने कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान तक में इमरान खान की हुकूमतों को नहीं छोड़ा, जिन्होंने सिंध में अपोजिशन लीडर भी उसकी पार्टी का नहीं बर्दाश्त किया, तो आपके ख्याल से वो सदर जैसा बड़ा ओहदा क्या उनके पास रहने देते? तो असल बात यह है कि वो दो ही तरीके थे उसको रिमूव करने के, लेकिन वो ऑप्शंस दोनों ही इनके पास काबिल अमल नहीं थे। 2/3 मेजॉरिटी भी नहीं थी और सदर साहब भी इस्तीफा देने के लिए जाहिर है कि तैयार नहीं थे, और इस तरीके से सदर साहब बराजमान रहे। लेकिन अब ये मुतालबा जोर पकड़ रहा है कि सितंबर में जब उनकी मुद्दत मुकम्मल हो जाए तो उनको रुखसत कर दिया जाए, और इसके लिए उन पर मजीद दबाव भी बढ़ाया जा सकता है। इसके लिए अब मुमकिन है कि ये जो सारा अभी एक आपने देखा है तमाशा जो हुआ है कि जिस तरीके से सदर को बेतौकीर करने की कोशिश की गई है,
جس طریقے سے انہیں یہ ریئلائز کروایا گیا کہ آپ کی یہ اوقات ہے، لہٰذا آپ خود ہی یہاں سے تشریف لے جائیں. تو اس طرح کر کے اور پھر اس کے بعد ایک پورا پروپیگنڈا میڈیا کے تھرو، جو ان کے ایک پورے میڈیا آپ کو پتہ ہے چینلز تو اس وقت ماشاءاللہ سارے انہی کے پیرول پہ جیسے چل رہے ہیں، تو ان کے تھرو بھی پورے صحافیوں کو جی بھر کے کھلا محاذ دے دیا گیا کہ آپ اس کے اوپر پورا پروپیگنڈا کریں کہ وہ ریزائن کر دیں. اور ہم نے دیکھا کہ ہمارے نام نہاد جمہوری صحافی کس طرح سے ان سے استعفیٰ مانگ رہے تھے. بندہ پوچھے کہ ایک بندہ تو خود وکٹم ہے، اس کے ساتھ تو غلط ہوا ہے، اور آپ یہ بجائے اس کے کہ اس کے ساتھ کھڑے ہوں الٹا استعفیٰ ان سے مانگ رہے ہیں. یہ حالات ہیں یہاں بے شرم صحافیوں کے. تو بہرحال اب صورتحال یہ بنی ہے کہ جناب صدر صاحب جو ہیں انہوں نے اب جو مشکل ٹائم تھا وہ گزارا ہے، اور اب انہوں نے کہہ دیا کہ وہ تو استعفیٰ نہیں دینے والے اور وہ فائٹ کریں گے. جہاں تک یہ ساری اس کے اوپر تحقیقات کی بات ہے اور ان قوانین کی حیثیت کی بات ہے، تو یہ معاملہ تو جا رہا ہے اب سپریم کورٹ آف پاکستان. ان قوانین کی آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ کی ترمیمی بل کی جو حیثیت ہے وہ شروع سے ہی متنازع ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جس طرح سے آخر میں قانون سازی جلدی سے ہوئی ہے یہ کویشچنیبل ہے. دوسری بات یہ کہ کورم پورا ہی نہیں ہوتا تھا اور قانون پاس کیے چلے جا رہے ہیں تو یہ بھی کویشچنیبل تھا. تیسری بات یہ کہ خود جو حکومت کے اپنے اتحادی ہیں وہ تک مطمئن نہیں تھے. بہت سارے لوگوں نے تو بلز پڑھے تک نہیں ہوئے اور ان سے ٹھپے لگوا لیے گئے ہیں، تو یہ بھی ایک کویشچنیبل چیز ہے. اور پھر چوتھی بات یہ ہے کہ جب صدر نے سائن ہی نہیں کیے تو یہ بلز قانون کیسے بن سکتے ہیں. تو یہ بہت ساری وجوہات ہیں جن کی وجہ سے یہ بل ٹوٹلی ایسے بل ہیں جنہیں ریجیکٹ کر دیا جانا چاہیے، اور صدر صاحب نے ان کو ریجیکٹ ہی کیا. لیکن کون ہے جس کو ان بلز کی اتنی ضرورت تھی کہ اس نے غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے بھی روندی مار کے، جس کو کہتے ہیں 2 نمبری کر کے، ہیرا پھیری کر کے ان بلز کو قانون کا زبردستی حصہ بنوایا، جس سے 2 مقصد حاصل کرنے تھے. ایک تو یہ قانون بن جائیں اور ان کو کھلی چھوٹ مل جائے، مور پاورز مل جائیں، اور دوسری بات یہ کہ صدر صاحب کے اوپر دباؤ بڑھا کر ان کو بھی ایوان صدر سے چلتا کیا جائے. تو یہ 2 بنیادی وجوہات تھیں. آگے انہی بلز کو بنیاد بنا کر کوشش یہ تھی کہ شاید جو پی ٹی آئی کے ممبران ہیں ان کے اوپر مزید دھاوا بولا جائے، عمران خان کو پکڑا جائے انہی بلز کے تحت. یہ علیحدہ بات ہے کہ میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ قانون کے تحت تو جب جرم ہوتا ہے وہی والا قانون اپلائی ہوتا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ جرم جو ہے وہ پرانے زمانے میں ہوا اور آج کا قانون اس کے اوپر لاگو کر رہے ہوں. لیکن بہرحال ان کے دور میں تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس وقت آئین اور قانون نام کی چیز تو ہے نہیں. اب یہ معاملے چلے گئے ہیں جی عدالت میں، اور عدالت میں ایگزیکٹلی ابھی یعنی آئی تو نہیں ہوئی پٹیشن، لیکن پی ٹی آئی نے اعلان کر دیا کہ وہ سپریم کورٹ سے رجوع کرنے جا رہی ہے اس معاملے پر. صدر صاحب بھی یہی کہتے ہیں کہ وہ آئینی اور قانونی جنگ پوری طرح لڑیں گے اور ریزائن نہیں کریں گے، نہ ہی پیچھے ہٹیں گے. تو اب یہ چیز تو ہو گئی ہے بالکل کلیئر، اور اب اس میں کوئی رہ نہیں گیا ہے کہ اب ہم کہ اگر کوئی بندہ یہ کہے کہ جی کوئی استعفیٰ لے لے گا دے دے گا. بلکہ میرے نزدیک تو اب شاید جو پہلے یہ لوگ خیال کر رہے تھے کہ شاید صدر صاحب کرٹسی میں خود ہی سپٹمبر کے بعد کہیں کہ جی میں تو جا رہا ہوں، اب چیئرمین سینٹ جو ہے صادق سنجرانی صاحب وہی صدر کے عہدے کے فرائض انجام دیں گے. لیکن مجھے تو لگ رہا ہے کہ ایسا بھی نہیں ہونے جا رہا. صدر صاحب ابھی مزید کنٹینیو شاید کرنے کا پلان بنا لیں ان اینی کیس، تاکہ جو یہاں پر آئین شکنیاں ہو رہی ہیں بیچارے جتنے بھی اس میں کوئی رکاوٹ ڈال سکتے ہیں کوشش کرتے ہیں کہ اس میں ڈال لیں. لیکن بہرحال اس طرح کے جو بندہ ظاہر ہے وہ سسٹم کے لیے تو ایکسیپٹیبل نہیں ہے. باقی نہ صرف صدر عارف الوی صاحب جو کہ ایوان صدر میں اپنی جنگ لڑ رہے ہیں، باقی بہت سارے جو کپتان کے کھلاڑی ہیں وہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جیلوں میں بھی اپنی جنگ لڑ رہے ہیں. پرویز الہی صاحب بھی آج پیش ہوئے مقدمات میں. آج ان کے لیے تھوڑا سا ایک ریلیف یہ مل گیا کہ عدالت کی طرف سے انہیں حکم دے دیا گیا ہے کہ ان کی حالت کو دیکھتے ہوئے ان کو معالج فراہم کیا جائے، انہیں کھانا وانا فراہم کیا جائے، ان کی فیملی سے ملاقات ہو جائے. تو یہ کچھ چیزوں کا ریلیف انہیں مل گیا ہے. اب عدالت نے تو آرڈر کر دیا ہے، کیا وہ جیل حکام اس کی پاسداری کرتے ہیں یہ بہرحال ایک الگ سوال ہے پھر سے. لیکن پرویز الہی صاحب نے آج خود عدالت کے روبرو جج صاحب کو مخاطب کر کے یہ بات کہی کہ ان کی صحت ٹھیک نہیں ہے، ان کا سارا نظام بگڑ گیا ہے اور وہ ایک علاج معالجہ چاہتے ہیں. باقی انہوں نے کچھ غیر رسمی گفتگو کی، انہوں نے عدلیہ کو بھی سلام پیش کیا اس گفتگو میں، اور افواج پاکستان کو سلام پیش کیا اور کہا کہ وہ نہ صرف اپنی ذاتی حیثیت میں بلکہ بطور پی ٹی آئی صدر وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ افواج پاکستان کی عزت کرتے ہیں، ان کو سلام پیش کرتے ہیں. تو جو ان کا ایک شروع سے طرز سیاست ہے کہ پرو اسٹیبلشمنٹ، تو اگرچہ رگڑا تو بیچارے کھا رہے ہیں لیکن ابھی بھی وہ شاید کوئی مفاہمت چاہتے ہیں یا کسی طرح کا بھی ایک امن کا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ جس سے کوئی صورتحال بہتری کی طرف جائے اور کچھ ان کے گناہوں کی معافی تلافی ہو جائے جو بقول کسی کے ان کے گناہ ہیں. لیکن بہرحال فی الحال ایسا نظر نہیں آتا. دوسرے ہیں جناب قریشی صاحب، شاہ محمود قریشی صاحب کو آپ کو پتہ ہے سائفر کیس میں پکڑا گیا ہے اور اس میں پہلے 1 روزہ ریمانڈ اور اب 4 روزہ جسمانی ریمانڈ ان کا دے دیا گیا ہے.
इस एक रोज में उनसे क्या तफ्तीश हुई, किस तरह से हुई, इसके बारे में उन्होंने आज बताया है। उनका ये बताना है, उनके मुखला के थ्रू जो चीजें सामने आई हैं, कि उनका ये कहना है कि एक कुर्सी पर उन्हें 12 घंटे बिठाया गया है और उन्हें ना तो कोई पानी फराहम किया गया है, ना खाना दिया गया है, और उनको जो कमरे में रखा गया वहां पर ना मैट्रेस है उनके पास, ना उस तरह से साफ कोई वॉशरूम की सहूलत है। काफी उनके साथ बुरा सलूक है और ये तकरीबन मेरा ख्याल है सबके साथ ही मामला चल रहा है। कैदी नंबर 804 से शुरू हुआ ये मामला जो है वो अब बाकी भी कप्तान के तमाम खिलाड़ियों पर इसी तरह से एप्लीकेबल है। और शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा कि जो उनसे पूछगिछ भी हो रही है वो साइफर से मुतालिक तो है ही नहीं। अब ये देखिए कितनी इंटरेस्टिंग बात है कि पकड़ा साइफर केस में हुआ, लेकिन जो सवाल जवाब हो रहे हैं वो साइफर से मुतालिक हो ही नहीं रहे हैं। तो बहरहाल अब 4 रोजा मजीद जिस्मानी रिमांड उनका जो है वो दे दिया गया है। इसके अलावा भी आज कुछ जमानतों की समातें थी, जिनमें एजाज चौधरी साहब, यास्मीन राशिद साहिबा, उमर सरफराज चीमा साहब, खदीजा शाह साहिबा, सनम जावेद, तैयबा राजा, ये तमाम लोग जो पीटीआई के मुख्तलिफ कारकुनान, लीडर्स, साबिक वजीर हैं, इनको भी पकड़ा हुआ है। आपको पता है 9 मई के मुकदमात और वगैरह वगैरह में। और अब इनके ऊपर काफी अरसे से चल क्या रहा है, चल ये रहा है कि कभी तो जज बदल दिया जाता है, कभी प्रोसिक्यूटर खुद नहीं आता, और इस तरह मामले को रिवायती हथकंडों के साथ लटकाया जा रहा है। आज भी यही हुआ है मामला। अब चूंकि हाई कोर्ट में चला गया है कि जी वहां से कोई फैसला अदालत से नहीं आ रहा, छोटी अदालत से, तो अब उधर चला गया मामला हाई कोर्ट में। अब जब जमानत के ऊपर फैसला होना था तो कभी उम्मीद है कि जिस दिन ये समाअत हो जाएगी उसी दिन जमानत मिल जाएगी, लेकिन अब इसीलिए पूरी कोशिश की जा रही है कि समाअत ही ना होने दी जाए ताकि जमानत ही ना मिले। और इस सिलसिले में आज फिर वही पुराना हथकंडा, यानी प्रोसिक्यूटर साहब खुद पेश ही नहीं हुए, जिसके बाद अब अदालत ने समाअत मुलतवी कर दी है। लेकिन अदालत का ये कहना है कि अगर अब 24 अगस्त को समाअत है और अब उन्होंने कहा है कि अगर अब भी कोई पेश ना हुआ तो समाअत तो फिर भी हम कर ही देंगे। तो अब ये एक ऐसी चीज है जिससे थोड़ी सी होप होती है कि अगर प्रोसिक्यूटर ना भी पेश हुए तो जमानत का जो मामला है वो मिल सकती है। लेकिन बहरहाल ये काफी लॉन्ग एक पूरा टेन्योर हो चुका है, जिसमें 100 से भी ज्यादा दिन हो चुके हैं तमाम लोगों को कि ये लोग जेल में हैं। ना तो इनके मुकदमात में आगे कोई पैरवी होती है कि कम से कम आप अगर कुछ किसी का कसूर है तो साबित करें और किसी तरफ बात लगाएं, लेकिन सिर्फ डिलेइंग टैक्टिक्स ही जो है वो नजर आ रहे हैं और कोई किसी के पास सॉलिड सबूत प्रूफ तो उस तरह से नजर नहीं आता। उधर से जो ईमान मजारी साहबा को पकड़ा गया है, जो उन्होंने मंजूर पश्तीन साहब की जो एक जलसा था, रैली थी, उसमें खिताब किया, वो मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में भी, और उसके बाद जिस तरह से रेड करके उनके घर से उन्हें पकड़ा गया, तो उस पर डॉक्टर श्री मजारी साहिबा भी काफ़ी रंजीदा हैं। उनका एक ऑडियो वीडियो मैसेज भी आया है जिसमें वो बता रही हैं कि क्या वहाँ पर सूरत हाल बनी, किस तरीके से घसीट घसाट कर उनको ले जाया गया। वो तो ये भी क्लेम करी कि कुछ चीज़ें भी उनकी घर से जो है वो गायब हैं, उन ले गई हैं। ईमान मजारी साहिबा जब अदालत में आज पेश हुई तो उन्होंने ये बात कही है कि अब वो भूख हड़ताल करने जा रही हैं। उन्होंने ऐलान किया है कि वो इस सिस्टम के खिलाफ भूख हड़ताल करने जा रही हैं। उन्होंने बताया वहाँ पर अदालत में कि उनकी कुछ सेहत के भी इश्यूज हैं, लेकिन इसके बावजूद भी बहुत बुरा ट्रीट किया जा रहा है। उनको भी कहीं धूप में बाहर काफ़ी देर रखा और फिर जब वो हवालात में पहुंची तो वो बेहोश होकर गिर गई, लेकिन उन्हें बगैर किसी मेडिकल एड दिए ही हवालात में बंद भी कर दिया गया। तो काफ़ी वो भी उनकी जो स्टोरी है वो भी काफ़ी वो दर्दनाक स्टोरी बता रही हैं। लेकिन अब उन्होंने कहा है कि जी वो इस सारे सिस्टम के खिलाफ जो है वो भूख हड़ताल करने जा रही हैं। ईमान मजारी साहिबा के हवाले से मैं हमेशा से कहती थी कि मुझे बड़ी वो दबंग खातून लगती हैं और उनके जो ख्यालात हैं ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है समझने की कि जो पीटीआई वाले लोग हैं वो काफ़ी उनको तनकीद का निशाना बनाते रहे, क्योंकि वो भी पीटीआई पर खासी तनकीद करती रही हैं। इवन उनकी जो वालदा थी वो पीटीआई की गवर्नमेंट में मिनिस्टर थी, लेकिन वो अपनी एक अलग आइडेंटिटी, अलग सोच रखती हैं, जो कि मेरा ख्याल है अप्रिशिएटेबल है। हर बंदे की राय है कि वो अपनी एक अलग सोच रख सकता है। उस वक्त भी उनका बुनियादी एतराज़ यही था कि जो पीटीआई है वो फौज के करीब है, प्रो इस्टेब्लिशमेंट है, और फौज के जो उनके नज़दीक गैर कानूनी काम है, मिसिंग पर्सनस वगैरह, ये वो उसमें फिर पीटीआई उनका एक तरह से साथ ही दे रही है ना, अगर उनके खिलाफ नहीं बोल रही। तो इस वजह से उन्हें भी इतराज़ था कि जितने भी सियासतदान आते हैं ये बेसिकली पपेट्स ही होते हैं, एस्टैब्लिशमेंट के हाथों बनते हैं, एंटी एस्टैब्लिशमेंट, लेकिन होते नहीं हैं। अब सिचुएशन पीटीआई के लिए तो खैर चेंज है, क्योंकि अब तो उन्हें फेंटी पड़ रही है अच्छी खासी एस्टैब्लिशमेंट के हाथ से। तो अब पता नहीं है ईमान मजारी साहबा पीटीआई के लिए क्या राय रखती हूँ, लेकिन पीटीआई की काफ़ी ट्रोलिंग के बावजूद भी हमने देखा है कि जब ये खवातीन जो पीटीआई की हैं वो मुश्किल में है तो ईमान मजारी उनके लिए भी आवाज़ उठाती रही है। और इसके साथ साथ जब श्री मजारी साहिबा का मामला था उसमें वो मुझे कुछ कमज़ोर पिच पे नज़र आई, क्योंकि ज़ाहिर है जहाँ पे आपके बच्चों का मामला आ जाए तो फिर वालिदैन कमज़ोर पड़ जाते हैं, और अगर
والدین کا معاملہ آئے تو پھر بچے کمزور پڑ جاتے ہیں. تو یہ رشتے جو گندھے ہوئے آپس میں جذبات کے ساتھ ہوتے ہیں, اپنے اوپر آپ برداشت کر لیتے ہیں لیکن بچوں کے اوپر برداشت نہیں کر پاتے, یا اگر بچے ہیں تو وہ والدین کے اوپر نہیں برداشت کر پاتے کوئی سختی. تو جب وہ دیکھ رہی تھی کہ ان کی والدہ کس طرح سے ٹریٹ کی جا رہی ہیں تو انہوں نے انہیں یہی مشورہ دیا کہ آپ اس چیز کو کوئٹ کریں, پی ٹی آئی سے جان چھڑائیں اور اپنی بھی جان چھڑائیں. اور اس کے بعد پھر ہم نے الٹیمیٹلی ایسا ہوتا دیکھا. لیکن اپنے معاملے میں وہ کافی ہمیں سخت جان نظر آ رہی ہیں کہ جہاں پر وہ نہ صرف دبنگ انداز میں اپنے موقف کے ساتھ کھڑی ہیں, وہ نعرے بھی لگا رہی ہیں عدالت میں آ کر, اور بلکہ اس کے ساتھ وہ یعنی سسٹم کے خلاف جو ہے وہ لڑنے کا عزم بھی ظاہر کر رہی ہیں. تو ایک انٹرسٹنگ پرسنالٹی ہیں جی ایمان مزاری صاحبہ, اور ہمیشہ وہ مسنگ پرسنس کی بات کرتی ہیں اور وہ یہ سمجھتی ہیں کہ جو ڈالری جنگیں ہیں وہ کس طرح سے نہ صرف اس ملک کے شہریوں کو متنفر کرتی ہیں بلکہ جو افواج پاکستان کے جو لوگ شہید ہوتے ہیں وہ بھی پھر کس جنگ کا حصہ بن کے شہید ہو رہے ہیں. تو یہ بھی ایک سوچنے کی بات ہے کہ پالیسیز کچھ بناتے ہیں لوگ اور پھر اس کا جو خمیازہ ہے وہ کون کون بھگتتا ہے. تو یہ ان کا بہرحال ایک موقف ہے اور اس موقف میں وزن ہے. لیکن اب بات یہ ہے کہ جو اس وقت ان کی سسٹم سے لڑائی ہے وہ کس مرحلے میں داخل ہے یہ دیکھنا ہوگا. عمران خان صاحب قیدی نمبر 804 اس وقت اپنی جیل میں موجود ہے اور داڑھی واڑی ان کی بڑی ہوئی تھی آخری اطلاع تک, تو ان کو شیشہ وغیرہ فراہم نہیں کیا گیا تھا اور وہ وہاں پر ڈٹے پڑے ہیں. تو اس دفعہ جو ایک چینج ہمیں نظر آ رہا ہے سسٹم کا پورا, وہ یہی نظر آ رہا ہے کہ ٹھیک ہے کہ کہیں لوگ خوفزدہ بھی ہو گئے, کہیں لوگوں نے کمپرومائز بھی کیے ہیں, کہیں ہمیں لوگ نظر آ رہے ہیں کہ وہ oblige بھی ہوئے ہیں. تو ہر طرح کے لوگ ہمیں اچھی طرح سے ایکسپوز ہوتے نظر آ رہے ہیں, اور یہاں پر ہمیں وہ لوگ بھی نظر آ رہے ہیں جو نظریے کے ساتھ کھڑے ہونے والے بھی ہیں, جو بہرحال سختیاں برداشت کرنے والے بھی ہیں, اور کچھ ایسے بھی ہیں کہ جنہوں نے سرپرائز ہی دیا ہے کیونکہ ہم ان سے ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے لیکن وہ اس طرح سے نظر آئے. اور پیچھے وجہ اس کی یہی بنیادی نظر آتی ہے کہ جو پی ٹی آئی کا بھی ووٹر سپورٹر آج تک ابھی تک کھڑا ہے, جہاں اس کو کہیں آکسیجن ملتی ہے وہ باہر نکل کے اپنا جھنڈا لہرا کے ہاتھ ہلا کر آواز لگا کے نعرہ دے کر کچھ نہ کچھ کر کے وہ بتاتا ہے کہ وہ وہاں پر موجود ہے. تو اس کی وجہ یہی ہے کہ ان کا لیڈر ابھی اپنے اندر جیل کے بھی اندر ڈٹ کے کھڑا ہوا ہے. کافی زیادہ وہاں سختی کی صورتحال ہے. اب اس کے اوپر اس ویک میں سماعتیں ہونی ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس معاملے پر عمران خان صاحب کو کیا ریلیف ملتے ہیں. لیکن اگلے ویلاگ میں اس پر میں آپ کو ڈیٹیل میں بتاؤں گی. ابھی اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں. تک خیال رکھیے.